भाई नेक अमल करने वाले, अभी अभी रमजान गया, शव्वाल का महीना चल रहा है, रमजान में नेक अमल करने वाले बड़े नजर आए, मस्जिदें भर गई, नमाजियों से मस्जिदें आबाद हो गई। लेकिन जैसे ही शव्वाल का चांद नजर आया, सारे शयातीन रिलीज हो गए, सारे शयातीन को बेड़ियों से जो अल्लाह जकड़ रखा था रमजान में, अल्लाह ने आजाद कर दिया। जिस तरह शयातीन अल्लाह तबारक व तआला के जंजीरों के जकड़े हुए जंजीरों से आजाद हो गए, मस्जिदों से ये नमाजी भी वैसे ही आजाद हो गए। अब ये फिर आएंगे, कब आएंगे? आइंदा साल रमजान का जब चांद नजर आएगा तब आएंगे हजरत, रमजान में नमाज पढ़ने के लिए आएंगे। तरावी पढ़ने वाले रमजान के महीने में, तरावी क्या है? नफिल नमाज है, नफिल नमाज है तरावी की नमाज, जिसे क़ियामुल लैल कहते हैं। तरावी, तहज्जुद, क़ियामुल लैल सब एक नमाज के नाम है। तरावी की नमाज जैसी नफिल इबादत रमजान के महीने में बड़ी पाबंदी से एहतमाम करने वाले, नफिल नमाजों की पाबंदी करने वाले रमजान के बाद फर्ज नमाजों में भी दूर दूर तक नजर नहीं आते। नफिल नमाजों की पाबंदी रमजान में करने वाले रमजान गुजरने के बाद फर्ज इबादतों में भी नजर नहीं आते। क्या अल्लाह ने हमको सिर्फ रमजान की इबादतें फर्ज किया है? क्या रमजान के लिए पैदा किया है? अरे वो खालिक, वो मालिक, वो राज़िक, वो रज़्ज़ाक़, साल के 12 महीने खिलाने वाला, पिलाने वाला, रोजाना 2 वक्त क्या 3-3 वक्त नेमतें खिलाने वाला, पिलाने वाला, तुम साल में एक बार इबादत करोगे? अल्लाह तुम्हें साल में एक बार खिलाता है क्या? तुम साल में एक बार खाते हो क्या? अल्लाह की नेमतें रोजाना खाते हो, तो फिर रोजाना आमाले सालिहा क्यों नहीं करते? अगर वो अल्लाह तुम्हारी इबादतों के बजाय तुम्हें रोजी देता तो तुम तो भूखे मर जाते। रमजान में खाए हैं, रमजान में रोजी मिली, रमजान के बाद बेनमाजी हो गए, रोजी बंद हो गई। अरे शुक्र करो उस रहीम का, उस गफूरुर रहीम का, उस अरहमुर राहिमीन का। तुम उसकी इबादत करो तब भी खिलाता है, तुम उसकी इबादत करना छोड़ दो तब भी खिलाता है। तुम उसका जिक्र करो तब भी वो तुम्हें नेमतों से नवाजता है, तुम उसकी बंदगी जिक्र करना छोड़ दो तब भी अपनी नेमतों से तुम्हें मालामाल करता है। तुम उसे याद करो या ना करो, वो तुम्हें जरूर याद करता है। तुम्हारी बीमारियों के बाद सेहत और तंदुरुस्ती अता करता है। तुम्हारी मुसीबतें आने पर जब भी दुआएं करते हो, अल्लाह तुम्हारी मुसीबतों से तुम्हें छुटकारा दिलाता है। साल के 12 महीने जब तुम बीमार होकर अल्लाह से शिफा की उम्मीद रखते हो, मेरा मालिकुल मुल्क तुम्हें शिफा भी देता है। ये देखने के बावजूद कि ये नमाज नहीं पढ़ता, ये मेरे कुरान की तिलावत नहीं करता, मेरा जिक्र नहीं करता, मेरी बड़ाई नहीं करता, मेरे घर को मस्जिद को आबाद नहीं करता, ये जानने के बावजूद मेरा गफूरुर रहीम अल्लाह ताला तुम्हें बेशुमार नेमतों से मालामाल करता है। मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, इस दुनिया में 2 किस्म के लोग रहते हैं। एक अच्छे अमाल करने वाले लोग, एक बुरे अमाल करने वाले लोग, एक अमाले सालिहा करने वाले लोग, एक अमाले सय्यिआ करने वाले लोग। सय्यिआ मतलब गुनाह, बुराई, शिर्क, बिदात, अल्लाह की नाफरमानी। 2 किस्म के लोग रहते हैं। इन 2 किस्म के लोगों की कैफियत क्या होगी सुनो। मेरा अल्लाह कुरान में कहता है, वल अस्र इन्नल इंसाना लफी खुस्र इल्ला लजीना आमनू व अमिलुस सालिहात। कसम है जमाने की, कसम है असर के वक्त की, इंसान खसारे में है, लेकिन वो लोग खसारे में नहीं है जो ईमान लाने के साथ आमाले सालिहा करते हैं, नेक अमल करते हैं, वो खसारे में नहीं है। अल्लाह ने कह दिया, ईमान लाने के साथ आमाले सालिहा करने वाले खसारे में नहीं है। वतवासो बिल हक़ वतवासो बिस सब्र, हक पर रहते हुए सब्र की तलकीन करने वाले खसारे में नहीं है। तो क्या आपके पास ईमान तो है? अपने आप को अहले हदीस तो कहते हो, अपने आप को मुसलमान तो कहते हो, आमाले सालिहा भी है? आमाले सालिहा है आपके तोशे में? चेहरे पे दाढ़ी नहीं, जबानों पे सच्चाई नहीं, लिबास यहूदियों का, कटिंग नसरानियों की, तिजारतों में हराम धंधे, सूदी कारोबार, अच्छे अच्छे बूढ़े, अच्छे अच्छे नौजवान, अच्छे अच्छे उलमा, माफ करना
میری باتیں کڑوی لگیں گی لیکن حق کہتا ہوں، کیا کروں، حق کہتا ہوں. حق باتیں ہمیشہ کڑوی رہتے. عوام تو عوام، علماء بھی شامل ہیں اس دلدل میں. حرام کا، وہ تمباکو کھانا، وہ گھٹکا کھانا، وہ بیڑی سگریٹ پینا، یہ تمباکو چیزیں کیا ہیں؟ یہ نشہ آور چیزیں، یہ حرام کی چیزیں ہیں. حرام کی چیزیں میں سب ملوث ہیں. عوام تو عوام، علماء بھی شامل ہیں. ارے آپ یہ مت دیکھو علماء کھا رہے ہیں تو حلال ہوگا، علماء بیڑی پی رہے ہیں تو حلال ہوگا، علماء گھٹکا کھا رہے ہیں تو حلال ہوگا، علماء تمباکو کھاتے ہیں تو حلال ہوگا. ارے جو کھائے گا وہ جائے گا اللہ کے پاس جواب دینے. آپ یہ نشہ آور چیزیں استعمال مت کرو، اعمال صالحہ کرو، برائی سے بچو، برائی سے بچو میرے بھائیوں. خرابی ہے ہمارے نوجوانوں میں یہ، اور ہماری مائیں بہنیں بے پردگی کا ننگا ناچ بنائے بیٹھی ہیں. بے پردگی عام ہے، کوئی پردہ نہیں، کوئی برقع نہیں، کوئی نقاب نہیں. اپنے بدن کو ڈھانکنا ہے، اپنے جسم کو، اپنے لباس کو چھپانا ہے، برقع پہننا ہے. جب لڑکی بالغ ہو جائے، نبی علیہ السلام کا فرمان ہے الامرأۃ عورۃ، بدن عورت کا سارا پردے کے لائق ہے، اس کے سر سے لے کر پیر تک چھپانے کے لائق ہے. لیکن ہماری بہنیں پردہ نہیں کرتی، ہماری بہنوں میں پردے کا کوئی شعور نہیں ہے. نوجوانوں میں تمباکو بیڑی گھٹکے کی عادت ہے. استغفر اللہ استغفر اللہ. نبی کی حدیث ہے کل مسکر حرام، ہر نشہ پیدا کرنے والی چیز حرام ہے. کس نے کہہ دیا تمباکو حلال ہے؟ کس نے کہہ دیا گھٹکا کھانا حلال ہے؟ اللہ اکبر اللہ اکبر. میرے بھائیوں یہ نشہ آور چیز ہے اور یہ حرام ہے، یہ حرام ہے. آپ کسی ایک عالم کو مت دیکھو وہ سود کھاتا ہے، عالم ہو کے سود کھاتا ہے تو سود حلال ہو گیا، ہم بھی کھائیں گے. ارے جو سود کھائے گا وہ جائے گا جہنم میں اگر توبہ نہیں کرے گا. اللہ چاہے تو معاف کرے گا، نہیں معاف کرے گا تو جہنم میں جائے گا. عالم کو نمونہ مت بناؤ، کسی عالم کی زندگی کو مت دیکھو. میرے اللہ نے سورہ احزاب میں 21ویں آیت میں فرما دیا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. اے میرے بندو، اے میری بندیوں، قیامت تک آنے والے انسان و جناتوں تمہارے لیے نمونہ میرے نبی کی زندگی ہے. میرے نبی جیسے کھاتے ہیں، میرے نبی جیسے پہنتے ہیں، میرے نبی جیسے عبادت کرتے ہیں، ویسے عبادت کرنے والے بنو گے تو کامیاب ہوگے. اگر کسی ایرے غیرے نتو خیرے کو آئیڈیل بناؤ گے تو کھڈے میں جاؤ گے، جہنم میں جاؤ گے. کسی ایرے غیرے کو نمونہ مت بناؤ. ہم علماء ضرور ہیں، ہم وارثین انبیاء ضرور ہیں، لیکن ہم خطاؤں کے مرکب ہیں، ہم غلطیوں کے مرکب ہیں. انبیاء معصوم عن الخطا ہیں. اللہ نے جس ہستی کو تمہارے لیے نمونہ بنایا صرف اسی ہستی کو آپ اپنے لیے نمونہ بناؤ گے تو نجات پاؤ گے، ورنہ علماء کو دیکھو گے آپ گمراہ ہو جاؤ گے. علماء ہیں الحمدللہ، حق پرست علماء ہیں. قیامت کی صبح تک ایک حق پرست جماعت، علماء کی جماعت، عوام الناس کی جماعت، امت محمدیہ کی ایک جماعت حق پر قائم رہے گی، جسے طائف منصورہ کہا جاتا ہے. ضرور قائم رہے گی، لیکن آپ کو آئیڈیل کسے بنانا ہے؟ نبی کو بنانا ہے.